अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की पुलिस, सीआईए हो या कोई भी हो वहाँ की, आपको कोई ऐसा कम ही मिलेगा जो कोई इंसान की औलाद होगा ज़्यादा हरामखोर। और मेरा ख्याल है कि जानवरों से बदतर जो लोग होते हैं वो सीआईए पुलिस वगैरह में भर्ती होते हैं। माजरे के साथ आप चेक कर लें। ये औरत अगर गलत कह रही तो मुझे बताइएगा, पहले इसकी सुनते हैं जी। सीआई वाले के बंदे थे हम्म। और सीआई वाले के बंदे थे और अब्दुल्ला नामी एक शख्स था जिसने मुझ पे तशद्दुद किया और मुझे हम्म। उल्टा लिटा के मुझे जूते मारे। हम्म। और इलेक्ट्रिशियन मशीन थी जो मेरी यहाँ पे लगा दी उन्होंने हम्म। और मेरे दिमाग पे लगा रहे थे। हम्म। मुझे इस तरह से स्ट्रेस दिया उन्होंने, मतलब कि बंदा जैसे होश खो बैठता है ना, मैं वो खो बैठ। हम्म। वहाँ पे मेरी तबीयत खराब हुई और रेस्क्यू वालों को बताया, उन्होंने कहीं ने एडमिट करवाया, मुझे वहाँ पे उन्होंने एडमिट नहीं करवाया। हम्म। और मुझ पे इतना तशद्दुद किया, जो बात मैं नहीं जानती थी वो भी मुझसे जबरदस्ती पूछ के मुझे मतलब कि मारते थे। और हम्म। मुझे मैं नहीं जानती मतलब कि वो उन्होंने क्यों किया, किसी की फरमाइश पे। हम्म। मेरी फ्रेंड थी, उसकी बेटी हम पूछने जा रहे थे, उसको कॉल किया कि मतलब कि उसकी बेटी पैदा हुई और उसकी तबीयत खराब थी उसकी बेटी की, हम बेटी पूछने जा रहे थे। मेरे हस्बैंड साथ थे, मेरे हस्बैंड की फैक्ट्री है, कॉटन फैक्ट्री है। हम मतलब दूर दूर तक हमारी किसी हिस्ट्री में भी 9C नहीं है, आप देख सकते हैं। हम्म। मुझे इंसाफ चाहिए, मैं सबको ये मैसेज देती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए। मेरी गवर्नमेंट जॉब थी वो भी चली गई है। उन्होंने कौन कौन से आपसे जबरदस्ती जोर से वो बयानात लिए हैं? वो कहते थे हमें मतलब कि बंदे पकड़वाओ जो डीलर है, मतलब कि जबकि मैं नहीं जानती थी, मैं किसको पकड़वाती। मैं किस जो आपके सामने इन्होंने 9B का उनसे पैसे लिए, उनसे पैसे लिए, 9B लगाया, उनसे पैसे लिए, मुझे एक दिन पहले भेज दिया, उन्हें 3-4 दिन पैसों के लिए रखा वहाँ पे सीआई ऑफिस। वो अभी चल रहा है ट्रायल। ये खातून महकमा सेहत से तल्लक रखती है और इसकी बातचीत आपने सुन ली। मैंने इसलिए शुरू में कहा था कि आपको वहाँ पे दरिंदे नजर आएंगे। कई दफ़ा खुदा का बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि हम यूरोप के ममालिक में रहते हैं। खुदा गवाह, जब भी इस तरह की चीज़ें सामने आती है तो पता नहीं कितनी दफ़ा शुक्र अदा करते हैं। और जब इन लोगों की बातें सुनते हैं, ये जो मजलूम लोग हैं जिनके ऊपर जुल्म किया जाता है, तो बड़ी तकलीफ होती है। मैं सीधी बात आपको बता दूं, बड़े महबे वतन लोग यहाँ आके बड़ी बड़ी बड़के लगाएंगे, लेकिन आपको वहाँ पे जो भी सीआईए है, ये हमारे फौज वाले का अगले दिन एक टीचर को मार रहे थे, वो भी वीडियो मेरे पास है। वो बूढ़ा आदमी था, उसको ऐसे तशद्दुद का निशाना बना रहे थे जैसे जानवरों को मारते। अंदाजा लगा सकते हैं आप। तो जनाब, जो लोग तो पाकिस्तान से बाहर है वो तो शुक्र करे कि वो यूरोप में सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मगर जो वहाँ पे हालत बन चुकी है वो आप सबके इल्म में है। हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो खुद तशद्दुद का हुक्म देते। उन्होंने तशद्दुद का रास्ता चंद जर्नैलों ने अख्तियार किया हुआ है और इन्होंने अपने करिंदे पाले हुए हैं, उनको खुली छुट्टी दी हुई है। वजीर अल्लाह पंजाब है या कोई भी है, सबको खुली छुट्टी है। आपने औरतों को मारो, नंगा करो, जो मर्जी करो। बड़ी मुहिब वतनी जिनको उड़ती है ना, वो जाए जाके वहां पे जरा छितर खाएं, फिर उनको सुकून आ जाएगा। बड़े आके दावे करते हैं यहाँ पे कि हमारे वहाँ पे बड़ी इंसानियत है, बड़ा इंसानियत का ख्याल रखा जाता है। ये औरतें रोजाना मैं आपके सामने लेके आता हूँ और ये आके रो रो के बताती है किसी के साथ कोई सलूक होता है, किसी के साथ कोई सलूक होता है। अफसोस होता है कि यार ये मुल्क पाकिस्तान जो है ये इंसानों का मुल्क है। यहाँ पे जो हुक्मरान है वो इंसान है। पता नहीं किन माओ ने इनको पैदा किया, किन जानवर माओ ने इनको पैदा किया जिनमें इंसानियत नहीं है। मुझे नहीं समझ आती। कोई अच्छी माँ जो होती है इस तरह की औलाद पैदा नहीं करती, मैं आपको बता दूं, जिनमें इंसानियत ना हो। आपके वहां पे जनाब पाकिस्तान में ये हालत हो चुकी है कि जो जुर्म आपने नहीं किया वो भी कबूल करो। किसी वडेरे ने आपको हुक्म दे दिया, आपने उठा के लिया ना और तशद्दुद शुरू कर देना। वडेरे अपने सामने पुलिस स्टेशन में तशद्दुद करवाते। ये कल इंतखाबात परसों थे, वहां कुत्तों की तरह ये पुलिस वाले दूर से खड़े देख रहे थे और सामने इनके इलेक्शन में धांधली हो रही थी, तो इनको लोग कह रहे थे बड़ी अच्छी ड्यूटी दे रहे हो। जैसे भूखे कुत्ते नहीं खड़े होते, कहीं छिछड़े नजर आ रहे हो तो वो देख रहे होते हैं कि किसी वक्त हम इस पर हमला करें। ये हालत थी इनकी। और फिर वहां पे जनाब जो इलेक्शन की हालत हुई वो सबके सामने आके यहाँ में ईमानदारी के भाषण देने। ये जो लोग इस तरह की बातें करते हैं, मेरा क्या मैं उनको कहूँ।
یہ عورت ہے، اس کی باتیں سن کر کہ مجھے الیکٹرک مشینیں لگاتے رہے، مرد مارتے رہے، الٹا لٹکا کے جوتے مارتے رہے، کتنا اس عورت پہ تشدد کیا، مجبور ہو کے یہ میڈیا کے سامنے آئی، قامت پہ بھی کیا، اور کوئی بھی جرم کیا ثبوت لے کے آؤ، عدالت میں پیش کرو۔ آپ کو کس نے کہا کہ آپ اس کے اوپر تشدد کریں؟ آپ کو کس نے حق دیا؟ کون سے قانون کے مطابق آپ اس میں تشدد کر رہے ہیں؟ یہ جانوروں کی اولاد جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انسان ہے، ان میں سے کوئی بھی آپ کو انسان نظر نہیں آئے گا۔ ان کو اس دن فوج والوں نے جوتے مارے، بڑا اچھا کیا، ہمیں تو خوشی ہوئی، اور جوتے مارے ان کو جا کے۔ ان کو اور بھی پڑھنے چاہیے تاکہ ان کا دماغ سیٹ ہو۔ مجھے تو یہ ویڈیو دیکھ کے میرا تو خون کھول اٹھا۔ آپ یورپ میں یہ چیزیں سوچ سکتے رہ کے کہ یورپ میں اس طرح کبھی کسی خاتون کے اوپر ظلم ہو، کسی مرد کے اوپر ظلم ہو؟ بڑا اسلام کا قلعہ بنایا ہوا ہے، بڑا جی ہمارا ملک ہے۔ وہ ملک ایسے کے ہوتے ہیں جہاں اپنی عوام کے اوپر تشدد کیا جائے؟ ایسے کی پولیس ہوتی ہے، ایسے کے سی آئی اے والے ہوتے ہیں؟ روزانہ نئی ویڈیو سامنے آ جاتی ہے، روزانہ نئی چیز سامنے آ جاتی ہے۔ کبھی کسی کو اٹھا کے لے کے مار رہے ہیں، وہ لڑکیاں جو پکڑی ہوئی ہیں پی ٹی آئی کی، ان کی صحت اتنی خراب ہوئی ہے، ان کی تصویریں اب سوشل میڈیا پہ آ رہی ہیں، ان کے وزن کم ہو گئے، ان کو پتہ نہیں کھانا بھی دیتے ہیں، کون سی میڈیسن کے ٹیکے دے رہے ہیں، کس کے کہنے پہ ان کو اس طرح کی خوراک دے رہے ہیں۔ بشرا بیگم ہے، اس کو زہر دے رہے ہیں۔ وہ کوئی بھی حلال کا نہیں وہاں پہ، مجھے یہ بتاؤ، کسی میں بھی انسانیت نہیں ہے؟ اس طرح تشدد کے ساتھ آپ کیا میسج دیتے ہو کہ ملک چلتے ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ اس طرح ملک چلتے ہو۔ کیوں لوگ پاکستان چھوڑ کے باہر آتے؟ کیوں لاکھوں روپے لگا کے خواتین مرد پتہ نہیں کس کس تکلیف میں یہاں انگلینڈ میں رہ رہی ہیں؟ آپ کو میں بتاؤں گا ایک واقعہ کسی وقت، آج یا کل، تو آپ سوچ میں پڑ جائیں گے کہ لڑکیاں واپس نہیں جاتی اور یہاں پہ وہ کس تکلیف میں اپنی زندگی گزاری جو اسٹوڈنٹ ویزے پہ آئی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ میں سے انسانیت جو ہے ختم ہو چکی ہے۔ آپ جانور، درندے بن چکے ہیں، اور ہر طرف آپ کو درندے نظر آئیں گے۔ کسی ادارے میں ہر جگہ کہیں کوئی عورت قابو آ جائے اسے نوچ ڈالیں گے، اور اس کا چاہے وہ عوام ہو، چاہے وہ پولیس ہو، چاہے وہ فوج ہو، چاہے وہ کوئی بھی ادارہ آپ کا، کوئی محفوظ نہیں وہاں پہ۔ یہ عورت بیچاری جس طرح رو کے میڈیا کے سامنے اپنی داستان بیان کر رہی، کیا اس کے اوپر گزری، اس کے بچے ہوں گے، خامند ہوگا، ساری زندگی یہ کس طرح گزارے گی اس معاشرے میں؟ کس طرح زندہ رہے گی اس معاشرے میں؟ کیا کرے گی؟ پتہ نہیں، آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ عمران ریاض کی فیملی نے بھی پاکستان چھوڑ دیا۔ سچی خبر ہے یا نہیں، سوشل میڈیا سے مجھے ملی ہے۔ لوگ وہاں رہنا پسند نہیں کرتے۔ آفتاب اقبال ہے، وہ بھی شاید دبئی شفٹ ہو گیا ہوا۔ آپ کیا سمجھتے کہ وہ جو کام آپ کر کر کے لوگوں کو اس طرح تشدد کر کے سسٹم چلانا چاہتے، کتنی دیر چلے گا؟ آپ سے پہلے کتنے نمرود آئے، کتنے فرعون آئے، کتنے یزید آئے، لعنتی زندگی گزار کے وہ دفع ہو گئے، غرق ہو گئے۔ آج بھی ان کے اوپر لعنت پڑتی ہے، روزانہ کروڑ دفعہ لوگ لعنت ڈالتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ اسی طرح آپ کے اوپر پڑتی رہے گی جو لوگ ظلم کرتے۔ کوئی انسان کی اولاد وہاں پہ ہے ہی نہیں، اوپر سے لے کے نیچے تک آپ کو نظر آئے گا۔ جس کے پاس طاقت آ جاتی ہے وہ مارنا شروع کر دیتا، اور کوئی راستہ ہی نہیں۔ نہ آپ نے تعلیم دی، نہ آپ نے روٹی دی، نہ آپ نے کوئی ایسی صحت کے لیے چیز دی، صرف تشدد کی تعلیم دی، صرف تشدد آپ کے پاس ہے اور کچھ بھی نہیں۔ نہ غریب عوام کے پاس روٹی، نہ کپڑا، نہ مکان۔ آ کے نعرے بڑے بڑے، اسلام کا قلعہ ہے جی۔ واہ جی واہ، دعاؤں سے اس طرح کے اسلام کے قلعے بنتے۔ جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں انہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔